अस्सलाम वालेकुम बच्चे, हम लेक्चर नंबर 87 में आ गए हैं। इससे पहले हमने लेक्चर में सबक कुरान पाक का तारुफ, हिफाजत और फ़ज़ाइल शुरू किया था, जिसमें मैंने टॉपिक आप लोगों को तारुफ पढ़ाया था। आज हम हिफाजत कुरान पढ़ेंगे। तो बुक से पहले हम इसकी रीडिंग कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम इसकी एक्सप्लेनेशन की तरफ जाएंगे। हिफाजत कुरान, कुरान मजीद अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल शुदा किताब है। इसकी हिफाजत का ज़िम्मा भी अल्लाह ताला ने खुद लिया है। इरशाद बारी ताला है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। तर्जमा सुने, बिलाशुबा ये ज़िक्र हमने नाजिल किया है और हम खुद ही इसके मुहाफ़िज़ हैं। हम देखते हैं कि हक़ सुब्हानहू ताला का कुरान मजीद की हिफाजत का ये वादा इस तरह पूरा हुआ कि पूरी दुनिया में मौजूद कुरान मजीद के नुस्खों में एक लफ्ज़ या ज़ेर ज़बर का भी फ़र्क नहीं है। कुरान मजीद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक ही वक्त में नाजिल नहीं हुआ, बल्कि तकरीबन 23 साल में थोड़ा थोड़ा नाजिल हुआ। यूं ही कुछ आयात नाजिल होती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिब वही को बुलवा कर लिखवा देते और ये रहनुमाई भी फरमाते कि उन्हें किस सूरत से पहले या बाद में कौन सी सूरत में किन आयात के साथ रखा जाए। मस्जिद नबवी में एक जगह मुतय्यन थी, यानी मुकर्रर थी, जहाँ ये इबारत रख दी जाती थी। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम उसकी नकल करके ले जाते और याद कर लेते। मुख्तलिफ औक़ात खुसूसन नमाज़ों में उसकी तिलावत करते थे और उसको समझने और उस पर अमल पैरा होने की कोशिश करते थे। इस तरह जूं जूं कुरान मजीद नाजिल होता गया, लिखा भी जाता रहा और हिफ्ज़ भी होता रहा। इस अमल में मर्द और ख़वातीन दोनों शामिल थीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में ही में मुकम्मल कुरान अक्सर उम्महातुल मुमिनीन और सहाबा कराम और सहाबियात को याद हो चुका था और कई सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसकी मुकम्मल नकूल भी तैयार कर ली थी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिखवाए हुए तमाम अज्जा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकर्रर करदा तरतीब के मुताबिक यकजा यानी इकट्ठा करके यकजा करा के महफूज कर दिया। आयात की तरतीब और सूरतों के नाम वही थे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के हुक्म से मुकर्रर फरमाए थे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने अहद खिलाफत में उसकी मुतअद्दिद नकूल तैयार करा के तमाम सूबाई दारुल हुकूमतों में एक एक नुस्खा के तौर पर भिजवा दी। जी तो बच्चे, अब हम इसकी वजाहत की तरफ आ जाते हैं। हिफाजत कुरान की, तो कुरान करीम अल्लाह ताला की कौन सी किताब है? आखिरी किताब है और इसके बाद चूँकि और कोई किताब नहीं आनी है, इसलिए इसे क़यामत तक अपनी असली हालत में रखना ज़रूरी है, ताकि क़यामत तक हर ज़माने के लोग इससे हदायत हासिल करते रहें और इसमें तब्दीली के किसी इम्कान से बचने के लिए उसकी हिफाजत अल्लाह ताला ने अपने ज़िम्मे में ले ली है। इरशाद बारी ताला है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। जैसे ये आयत हमने अभी तिलावत भी की कि बिलाशुबा यानी कि बेशक, इसमें कोई शक नहीं कि ये ज़िक्र हमने नाजिल किया है और हम खुद इसके मुहाफ़िज़ हैं, निगहबान हैं। और हम देख रहे हैं कि हक़ सुब्हानहू ताला ने कुरान करीम की हिफाजत का ये वादा किस उम्दगी से पूरा, यानी अल्लाह ताला किस पूरी उम्दगी से ये वादा पूरा कर रहे हैं कि सारी दुनिया में कहीं भी कुरान मजीद के एक लफ्ज़ बल्कि उसकी ज़ेर ज़बर में भी तब्दीली नहीं आई। ना किसी शख्स ने कभी ऐसी जुर्रत की और ना कोई कर सकेगा। अब देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी हिफाजत का इंतज़ाम किया था। नुज़ूल कुरान की इब्तिदा ही से, यानी कि जैसे ही कुरान मजीद का नुज़ूल होना शुरू हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 40 साल की उम्र में
جیسے ہی قرآن مجید کا نزول ہونا شروع ہوا تو اس کے چوتھے روز ہی، یعنی اس کے 4 ڈیز، اس کے چوتھے روز ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے ضبط تحریر میں لانے کا انتظام کر لیا تھا۔ نزول قرآن کا یہ سلسلہ کم و بیش 23 برس تک جاری رہا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید تقریباً 23 سال کے عرصے تک جاری رہا، اور یہ ان پر نازل ہوا 23 سال میں۔ اسی عرصہ میں اکثر چند آیات، کبھی ایک سورت، اور بعض اوقات چند الفاظ بھی نازل ہوتے تھے۔ پھر وحی آنے کا کوئی وقت مقرر نہیں تھا، صبح، شام، دوپہر کو، رات کو، سفر میں، ہر حالت میں وحی آ جاتی تھی۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یعنی 42 کے قریب 42 کے قریب صحابہ کرام کاتب وحی تھے، تاکہ کوئی نہ کوئی ضرور موقع پر مل جائے۔ جب کوئی وحی آتی تو لکھوانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ رہنمائی بھی فرما دیتے کہ انہیں کس صورت سے پہلے یا بعد میں کس صورت میں کن آیات کے ساتھ رکھا جائے۔ مسجد نبوی میں ایک مقام، ایک جگہ متعین تھی جہاں وہ عبارات رکھ دی جاتی، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی نقل کر کے لے جاتے اور یاد کر لیتے، اور 5 نمازوں میں اس کی تلاوت کرتے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے۔ اس طرح جیسے جیسے قرآن مجید نازل ہوتا گیا، لکھا بھی جاتا رہا اور حفظ بھی ہوتا رہا۔ اس عمل میں صرف مرد ہی نہیں بلکہ خواتین بھی شامل تھیں، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہی مکمل قرآن کریم اکثر امہات المؤمنین، اہل بیت، صحابہ کرام اور صحابیات کو حفظ ہو چکا تھا۔ اور جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب میں محفوظ ہو جاتی، یعنی ان کے دل میں محفوظ ہو جاتی۔ اس طرح پورا قرآن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل پر نقش ہو کر خود بخود یاد ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے بلند آواز سے پڑھ کر سناتے، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ حفظ بھی کر لیتے، اور اگر کوئی غلطی ہوتی تو دور کر لیتے۔ اس طرح لکھنے والے بھی اپنی غلطی یا اگر کوئی ہوتا ان کا تو وہ ٹھیک کر لیتے، درستگی اس کی کر لیتے۔ روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رمضان شریف میں دن کے وقت قرآن مجید کا جتنا حصہ اس سال تک نازل ہوا ہوتا بآواز بلند دہرایا کرتے تھے، اور ایسے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو لکھنا پڑھنا آتا تھا وہ اپنا ذاتی نسخہ ساتھ لاتے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاوت پر اس کا موازنہ کرتے جاتے، اگر کوئی غلطی ہوتی تو درست کر لیتے۔ حضرت امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا ہے کہ آخری سال وفات سے چند ماہ پہلے جب رمضان شریف آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پورے کا پورا قرآن مجید لوگوں کو 2 مرتبہ سنایا، اور یہ بھی فرمایا کہ میں سمجھتا ہوں کہ میری وفات قریب آ گئی ہے، لہٰذا قرآن مجید کے متعلق حضرت جبرائیل امین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے حکم دیا ہے، جبرائیل امین نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں 2 مرتبہ پڑھ کر سناؤں تاکہ کسی کے حفظ اور تحریر میں کوئی غلطی نہ رہ جائے۔ یہ تھی وہ تدبیر جو آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیغام ربانی کی حفاظت کے لیے اختیار فرمائی۔ تو یہ میں نے آپ کو حفاظت قرآن بتایا۔ اب ہم اس کے 3 ادوار ہیں، 3 دور جس میں قرآن مجید کی حفاظت کی گئی، ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں، ایک عہد صدیقی یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کی زندگی میں، اور ایک عہد عثمانی یعنی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں، ان کے دور خلافت میں۔ تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ لیکچر میں ہم ان کی ڈیٹیل پڑھیں گے انشاءاللہ۔